सुप्रीम कोर्ट का सेनेटर फैसल वादा और मुस्तफा कमाल को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस, ज़ाती हैसियत में पेश होकर बयानात की वजाहत करने का हुक्म, पैमरा को प्रेस कॉन्फ्रेंस की वीडियो और ट्रांसक्रिप्ट पेश करने की हिदायत। फैसल वादा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अज़खुद नोटिस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, दोनों यहाँ आकर हमारे मुंह पर तनकीद कर लें। पहले एक साहब ने प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर मुस्तफा कमाल सामने आ गए। बादियों नजर में फैसल वादा की प्रेस कॉन्फ्रेंस तौहीन अदालत है। मेरी तरफ से नजरअंदाज करने का फायदा उठाते हुए सोचा हम भी तकरीर कर लें। इदारे को निशाना बनाने की इजाजत नहीं देंगे। अगर मैंने कुछ गलत किया है तो इसकी सजा दीगर जजों को नहीं दी जा सकती। आर्टिकल 19 में आज़ादी इजहार राय देता है, लेकिन तौहीन अदालत की कदगन मौजूद है। चीफ जस्टिस ने केस में अटॉर्नी जनरल को इस्तिगासा मुकर्रर करते हुए 2 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया। समाअत 5 जून तक मुलतवी। भारत अमन और मुज़ाकरात के लिए मौजू माहौल के इक़दामात करे। भारत की ना खत्म होने वाली दुश्मनी ने माहौल खराब किया। हमारी सरजमीन पर दहशतगर्दी में भारतीय सरगर्मियों से मुतल्लिक तशवीश है। भारतीय इक़दामात ने पाक भारत ताल्लुकात मामूल पर लाने में संगीन चैलेंजेस पैदा किए। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब लिखा, अफगानिस्तान से उभरने वाली दहशतगर्दी पाकिस्तान के लिए चैलेंज है। कलदम TTP और उसके इत्तेहादियों की जानिब से हमलों में इजाफा हुआ। जिन्ना हाउस, अस्करी टावर और थाना जलाने के मुकदमात। बानी PTI की बुरी जमानत में 24 मई तक तौसी। ATC लाहौर का आइंदा समाअत पर बानी PTI की बजरिया वीडियो लिंक पेशी यकीनी बनाने का हुक्म। जलाओ घेराव केस में उमर सरफराज चीमा और डॉक्टर यास्मीन राशिद की जमानत मंजूर। अदालत का 5-5 लाख के मचलके जमा कराने का हुक्म। गुजरावाला की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उमर अयूब की जमानत का बलस गिरफ्तारी में 8 जून तक तौसी कर दी। जिन्ना हाउस, अस्करी टावर और थाना जलाने के मुकदमात। बानी PTI के बुरी जमानत में 24 मई तक तौसी। ATC लाहौर का आइंदा समाअत पर बानी PTI के बजरिया वीडियो लिंक पेशी यकीनी बनाने का हुक्म। जलाओ गिराव केस में उमर सरफराज चीमा और डॉक्टर यास्मीन राशिद की जमानत मंजूर। अदालत का 5-5 लाख के मुचलके जमा कराने का हुक्म। Unfortunate incidents took place between Tariq Bashir Cheema Saab and Zartaj Gul Sahiba, member of the National Assembly, thereby eroded sanctity of the House. I put the question to the House that Chaudhry Tariq Bashir Cheema MNA be suspended from the services of the Assembly for a remainder of the session. ज़रताज गुल के लिए नाशाइस्ता अल्फाज इस्तेमाल करने पर तारिक बशीर चीमा रवां सेशन के लिए रुकनियत मुअत्तली की करारदाद स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पेश की। तारिक बशीर चीमा ने गुज़श्ता रोज गैर मशरूत माफी मांगी थी। ज़रताज गुल ने भी उन्हें माफ कर दिया था। बैरिस्टर गौहर कहते हैं असम्बली ने पीर तक चलना था। आज कौमी असम्बली का इजलास शुरू होते ही खत्म कर दिया गया। आइंदा इजलास में हम अपने सवालों का जवाब लेंगे। Anyone can enter this building. There is no checking. इस वक्त जो खदशात हैं हमें सिक्योरिटी के, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगाएं। एक ही पार्टी से मुंसलिक बंदे यहाँ पे बैठ के नारे लगाए। ये कभी नहीं हुआ कि गैलरी में बैठे हुए लोग जो है वो नारे लगा रहे हैं। अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को पार्लियामेंट में सिक्योरिटी खर्चात लाहिक हो गए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है किसी वक्त भी सिक्योरिटी खर्चा हो सकता है। रासू में जो वाक़या हुआ वो गाड़ी 10 दिन पाकिस्तान में घूमती रही। यहाँ किसी को भी कोई बंदा अंदर दाखिल करा सकता है। स्पीकर साहब, आप और सिक्योरिटी से दरख्वास्त है लोगों को महदूद किया जाए। लोग अपने साथ नारे लगाने के लिए लोगों को ले आते हैं। बाहर इतना रश होता है कि गाड़ी में नहीं बैठ सकते। स्पीकर ने कौमी असम्बली की राहदारियों में टिकटॉकर्स, यूट्यूबर्स और मीडिया पर वीडियोस बनाने पर पाबंदी की रूलिंग दे दी। बानी PTI और दीगर के मुकदमात। ATC रावलपिंडी से मुंतकली की दरखास्त की समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने जजेस तयनाती के लिए एक मौका दे दिया। चीफ जस्टिस शहजाद अहमद खान ने रिमार्क्स दिए, जजेस की अदम दस्तयाबी से फैसले कैसे होंगे। मुल्जिमान जेलों में बंद हैं। अदालत को बिला वजह सख्ती पर मजबूर किया जा रहा है। फैसले में यह भी लिखवाना पड़ेगा कि हुकूमत अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही। हमारी किसी इदारे से लड़ाई नहीं। पार्लियामान में बैठने वालों को भी देखना और सोचना चाहिए। अब जबानी कलामी बात ना की जाए, अमली इक़दाम किया जाए।
صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا اب ہمیں چیمبر میں ملاقات کا وقت دیں، مشاورت ہو جائے گی۔ چیف جسٹس نے کہا آپ کا یہ مطالبہ ٹھیک نہیں ہے، جو بات ہوگی اوپن کورٹ میں ہوگی، جو بات قانون اور آئین میں لکھی ہے اس کے علاوہ کیا بات ہوگی، یہ مشاورت ہی ہو رہی ہے۔ سماعت 20 مئی تک ملتوی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس پوچھا اگر کوئی ٹیکس پیئر نہیں ہے اور اس کے نام پر سم کوئی بچہ استعمال کر رہا ہے تو اس کا کیا کریں گے؟ مزدور غریب آدمی کیا کرے گا جس نے خود کو رجسٹر ہی نہیں کروایا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کسی غریب کو نوٹس جائے گا ہی نہیں، نان فائلرز کو نومبر 2023 سے نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں، جواب جمع کروانے یا ایف بی آر کو مطمئن کرنے پر سم بحال کر دی جائے گی۔ نجی کمپنی کے خلاف کارروائی سے روکنے کے حکم امتناع کے خلاف درخواست پر نوٹس جاری۔ وزیراعظم شہباز شریف سے چین کے وفد کی ملاقات، چینی کمپنی کا پاکستان میں سرمایہ کاری کو وسعت دینے میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ چینی کمپنی کی وزیراعظم کو منرل پارک کے قیام اور مزید سرمایہ کاری کے منصوبوں پر بریفنگ۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا تھا حکومت بیرونی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہی ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات کا 5واں روز، ہاؤسنگ سوسائٹیز کی رجسٹریشن، پلاٹس کی خرید و فروخت پر ٹیکس میکانزم تیار نہ ہو سکا۔ ذرائع ایف بی آر کا کہنا ہے آئی ایم ایف کا وفد ریل اسٹیٹ سیکٹر کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے اقدامات پر مطمئن نہیں ہو سکا۔ آئی ایم ایف نے نان فائلرز کے لیے ٹیکس بڑھانے کی تجویز پر اتفاق کر لیا۔ خیبر پختونخوا ہمیشہ سے پنجاب سے گندم اور آٹا خریدتا آ رہا ہے۔ آپ گندم خرید کر کسانوں پر احسان نہیں کر رہے، اپنی ضرورت پوری کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا خیبر پختونخوا کے وزراء کے بیانات پر رد عمل۔ کہا پنجاب سے گندم خریدنے کی اجازت نہ ہو تو خیبر پختونخوا میں روٹی 50 روپے کی ملے۔ مریم نواز کسانوں کے لیے 400 ارب روپے کا تاریخی پیکج لے کر آ رہی ہیں۔ علی امین گنڈا پور سرکار بڑکوں سے پیٹ بھرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کا گورنر ہاؤس پشاور کو سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنانے کا فیصلہ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی ہدایت پر صوبائی صدر نے گورنر ہاؤس میں اجلاس بلا لیا۔ پارٹی رہنماؤں کا اجلاس 20 اور 21 مئی کو ہوگا۔ As Minister of State, I will discharge my duties I will discharge my duties and perform my functions honestly, to the best of my ability. علی پرویز نے وزیر مملکت کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے حلف لیا۔ تقریب حلف برداری ایوان صدر میں ہوئی۔ میڈیا تنظیموں کو وفاق اور پنجاب حکومت کے مجوزہ بلز پر تحفظات۔ مجوزہ بل ڈریکونین اور آزادی اظہار رائے کی بنیادی حق کے لیے خطرہ قرار۔ پنجاب خطے کی عزت بل اور وفاقی حکومت کی مجوزہ ڈیجیٹل میڈیا اتھارٹی پر بھی تحفظات ہیں۔ 5 بڑی میڈیا تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ کہا میڈیا تنظیمیں خطے کی عزت کے قوانین مؤثر بنانے اور ڈیجیٹل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے خلاف نہیں، بل میں موجود خامیاں دور کرنے کے لیے سٹیک ہولڈر سے تجاویز لی جائیں۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے 15 رکنی اسکواڈ فائنل۔ ذرائع کے مطابق فائنل اسکواڈ میں سائم ایوب اور عثمان خان شامل۔ ٹیم میں بابر اعظم، فخر زمان، محمد رضوان، اعظم خان، افتخار احمد اور عماد وسیم ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ ابرار احمد، شاہین شاہ آفریدی، محمد عامر، حارث رؤوف، نسیم شاہ اور عباس آفریدی ٹیم میں ہوں گے۔ 3 اضافی کھلاڑیوں میں سلمان علی آغا، حسن علی اور عرفان نیازی کو شامل کیا گیا ہے۔ اسکواڈ میں 5 فاسٹ بالر، 4 آل راؤنڈر اور 3 وکٹ کیپرز شامل ہیں۔ ورلڈ کپ کے اسکواڈ کا اعلان انگلینڈ کے خلاف پہلی T20 کے بعد کیا جائے گا۔ امید ہے ہم جلد پاکستان آئیں گے، ویرات کوہلی کا پیغام۔ پاکستانی کو پہما شہزور کاشف نے ویرات کوہلی کے ساتھ گفتگو کی ویڈیو پوسٹ کر دی۔ ویرات کوہلی نے شہروز کاشف کی صلاحیتوں اور کاوشوں کو سراہا۔ کہا اب سب لوگ پاکستان آنا شروع ہو گئے ہیں، ہم بھی جلد آئیں گے۔
کرکٹ آسٹریلیا کا 6 وائٹ بال میچز کے لیے پاکستان فین زون بنانے کا اعلان. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 6 وائٹ بالز میچز کی سیریز نومبر میں کھیلی جائے گی. ون ڈے اور T20 سیریز کے لیے ایک مخصوص اسٹینڈ کو پاکستان فین زون کا نام دیا گیا. کرکٹ آسٹریلیا کے مطابق زون میں نماز کی جگہ اور حلال فوڈ دستیاب ہوگا.